अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, क्लास 10th के लिए जो मेरा आज का टॉपिक है न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स, इसमें हम पढ़ेंगे न्यूट्रिशन किस तरह ह्यूमन बींग्स में होता है। और जो मैंने एक डायग्राम बनाई है, इस डायग्राम के ज़रिए मैं आपको जो न्यूट्रिशन ह्यूमन बींग्स में होते हैं वो समझाने की कोशिश करूँगा। प्यारे बच्चों, एक्चुअली जो न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स में होती है उसके लिए हमारे अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक सिस्टम अता किया है जिसको हम कहते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम। इस जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, इस डाइजेस्टिव सिस्टम में एक एलिमेंटरी कैनाल होता है और दूसरा इसी एलिमेंटरी कैनाल के साथ साथ उसके एसोसिएटेड ग्लैंड्स होते हैं। अब जो एलिमेंटरी कैनाल है इसमें वेरियस ऑर्गन्स भी होते हैं, जैसे माउथ, ओइसोफेगस, स्टोमक है, स्मॉल इंटेस्टाइनस है, लार्ज इंटेस्टाइनस है। ये जो एलिमेंटरी कैनाल है इसका तकरीबन 9 मीटर ये लॉन्ग ट्यूब बनता है। इसी के साथ साथ जो इसके एसोसिएट ग्लैंड्स होते हैं वो सिल्वरी ग्लैंड्स होते हैं, लिवर होता है एंड पेनक्रियाज। ये जो सिल्वरी ग्लैंड्स या लिवर है, पेनक्रियाज, ये अपनी ये जो इनकी सेक्रेशन होती है, इनकी जो सेक्रेशन वो सेक्रेट करते हैं एलिमेंटरी कैनाल में। और ये डिफरेंट काइंड्स ऑफ जो जूसेस या जिसको हम कहते हैं डाइजेस्टिव जूसेस सेक्रेट करते हैं फूड को डाइजेस्ट करने में, जो हमें मदद देते हैं। अब ये जो वेरी स्टेप्स ऑफ न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स है उनको हम वन बाय वन लिखेंगे। स्टेप्स ऑफ न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स कौन कौन से स्टेप जो ह्यूमन बींग्स में होते हैं। नंबर 1 जो पहला स्टेप है इसको हम कहते हैं इंजेक्शन, ठीक। दूसरा डाइजेशन, ये आपको वन बाय वन आपको समझाने की कोशिश करूँगा इंशाल्लाह। तीसरा जो है उसको कहते हैं एब्जॉर्प्शन, ठीक। और चौथा जो है जिसको हम कहते हैं एसिमिलेशन, ठीक। और पांचवा जो है उसको कहते हैं इजेशन, ठीक। ये 5 स्टेप्स है न्यूट्रिशन के। इंजेक्शन, डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, एसिमिलेशन एंड इजेशन। अब इंजेक्शन की अगर हम बात करेंगे प्यारे बच्चों, इंजेक्शन की अगर बात करेंगे तो इंजेक्शन क्या आता है। जो ह्यूमन बींग्स हैं हमारे हमारे पास स्पेशल ऑर्गन है जिसके ज़रिए हम फूड इंजेक्ट करते हैं। वो कौन सा ऑर्गन है? पहले यानी हाथ से हम खाना लेते हैं और किस में डालते हैं? माउथ में। वेरी गुड, वो हम माउथ में डालते हैं, ठीक। ये कौन सा ऑर्गन है जो इंजेक्शन फूड करता है? वो है माउथ, ठीक। जो माउथ में क्या होता है इसको हम ये कहेंगे तो जो इन ह्यूमन बींग्स फूड इज इंजेस्टेड थ्रू द माउथ। वो जो फूड इंजेस्ट होता है माउथ के ज़रिए, फिर ये माउथ क्या करता है, इस माउथ में हमारे डिफरेंट पार्ट्स है। इसमें क्या क्या पार्ट है हमारा, वो हम वन बाय यहाँ जो डायग्राम मैंने बनाया है यहाँ मैं थोड़ा यहाँ लिखेंगे। ये इसके साथ साथ हम इसको भी मार्क करते जाएंगे इसके कौन कौन से पार्ट है। ये माउथ है, ये माउथ, इस माउथ में इसको दूसरा नाम भी कहते हैं बकल कैविटी। इसको माउथ को बकल कैविटी भी कहते हैं, बकल कैविटी। यानी इस बकल कैविटी में या माउथ में जब हम विद द हेल्प ऑफ हैंड फूड डालते हैं, यहाँ से स्टार्ट होती है डाइजेशन ऑफ फूड माउथ से, ठीक। अब माउथ में क्या है, इसके बाद यही फूड ये नीचे आता है यहाँ से। इस जो पाइप जैसे आपको नज़र आ रही है इसको हम कहते हैं ओइसोफेगस। वन बाय वन नेम लिखेंगे हम इसके, ताकि आपको अच्छी तरह समझ आए। इसको ओइसोफेगस या फूड पाइप भी कहते हैं, आप ओइसोफेगस कहो या फूड पाइप भी आप कह सकते हो, ठीक। ये जो फूड पाइप, इसके बाद अब ये जो नीचे वाला आप देख रहे हो इसको हम कहते हैं स्टोमक, ठीक। ये क्या है? स्टोमक। आप जो देख रहे हो ये ट्यूब लाइक
یہ والے، اس کو ہم کہتے ہیں یہ اسمال انٹسٹائن ہے. یہ کیا ہے؟ اسمال انٹسٹائنس، ان کو سمال. اور جو یہ موٹے موٹے آپ کو اسے بڑے لگ رہے ہیں ان کو کہتے ہیں لارج انٹسٹائنس. ٹھیک، یہ لارج انٹسٹائن ہے. اب جو یہاں سے آپ دیکھ رہے ہو یہ والا، یہ اسی کو ہم کہتے ہیں لیور. اس کو ہم کہتے ہیں لیور. اب جو یہ اس لیور کے بیچ میں ایک میں نے ڈاٹ بنا ہے، اس کو کہتے ہیں ہم گال. اس کو ہم کہتے ہیں گال بلیڈر. کیا کہتے ہیں اس کو ہم؟ گال بلیڈر. گال بلیڈر کیا کہتے ہیں اس کو؟ اس کو ہم کہتے ہیں گال بلیڈر. اس گال بلیڈر میں کیا سٹور رہتا ہے وہ ہم آگے پڑھیں گے. اس میں بائل سٹور رہتا ہے. ٹھیک. اب جو دیکھو یہ اس جو اسٹامک ہے، لارج انٹسٹائن جب سٹارٹ ہوتا ہے اس کے ساتھ ایک لیف لائک اسٹرکچر ہوتا ہے. لیف لائک گریش کلر ہوتا ہے. اس لیف لائک اسٹرکچر کو ہم کہتے ہیں پینکریاس. اس کو کیا کہتے ہیں ہم؟ پینکریاس. اب جو لاسٹ والا جب ہم اس کو یہاں سے ہم ایکسٹریکٹ کرتے ہیں ویسٹ پروڈکٹ، اس کو ہم کہتے ہیں اینس. یہ جو میں نے پارٹس آپ کو دکھائے تاکہ آپ کو ڈائجیشن جو ہم ہیومن، اس کو ہم کہتے ہیں ہیومن ڈائجسٹو سسٹم. اس میں یہ جو ہیومن ڈائجسٹو سسٹم میں نے بنایا، اب ان کو ہم ون بائی ون کر کے انشاءاللہ پڑھیں گے تاکہ آپ کو سمجھ آئے. پہلے بچوں، سب سے پہلے ماؤتھ. جب ہم نے ماؤتھ میں جو ہم نے فوڈ ڈالا، اب ماؤتھ میں کیا ہے؟ اس ماؤتھ میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں کون کون سے چیز عطا کی ہے. جیسے پہلے نمبر 1 اس میں ٹیتھ ہوتا ہے. اس کی ایک الگ فنکشن ہے. اس کے بعد اس میں ٹنگ بھی ہوتا ہے. اور اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں ہوتا ہے سیلیوری گلینڈس. اس میں ہوتا ہے سیلیوری گلینڈس. ٹھیک، تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آئے. جو ماؤتھ ہے اس میں ٹیتھ ہوتا ہے، دانت، ٹنگ بھی ہوتا ہے اس میں، اور اس میں سیلیوری گلینڈس بھی ہوتے ہیں. ٹھیک. اس میں کیا ہوتا ہے؟ جو ماؤتھ جس کو میں نے آلریڈی آپ کو پہلے کہا کہ اس کو بکل کیوٹی بھی کہتے ہیں. یہ ٹیتھ ان کا الگ کام ہے، ان کا الگ کام ہے. ٹیتھ کیا کرتے ہیں؟ ٹیتھ تو آپ کو پتہ ہے ٹیتھ کیا کام کرتے ہیں. یہ چیونگ آف فوڈ کرتے ہیں. چیونگ آف فوڈ اور گرنڈنگ بھی ہوتا ہے اس میں. گرنڈنگ آف فوڈ بھی ہوتا ہے اس میں. جیسے اگر کوئی ہارڈ جو فوڈ میں تھوڑا جو ہارڈ ہوتا ہے اس کو گرنڈ بھی کرتے ہیں. چیونگ اینڈ گرنڈنگ آف فوڈ ٹیکس پلیس، وہ ماؤتھ میں ٹیکس پلیس ہوتا ہے بٹ ود دا ہیلپ آف ٹیتھ. اب ٹنگ جو ہے، ٹنگ کیا کرتا ہے؟ ٹھیک. اب دوسرا ٹنگ، یا ایک پوائنٹ کے لیے ٹنگ کیا کرتا ہے؟ ٹنگ بھی ایک اہم رول ادا کرتا ہے. کون سا کیا کرتا ہے ٹنگ جو فوڈ ہوتا ہے اس کو مکس کرنے میں، اس سیلوا ہوتا ہے وہ مکس ہوتا ہے فوڈ سے، لیکن ہیلپ کون کرتا ہے؟ ٹنگ. یعنی ہم یہ لکھیں گے ٹنگ اٹ ہیلپس ان مکسنگ. یہ مکس کرنے میں ہمیں اٹ ہیلپس ان مکسنگ دا سیلوا. جو سیلوا ہوتا ہے اس کو مکس کس سے کرتا ہے؟ سیلوا کس سے مکس ہوتا ہے؟ ود فوڈ. ٹھیک. ٹنگ سیلوا اور فوڈ کو مکس کرتا ہے، مکس کرنے میں مدد دیتا ہے. ٹھیک. یہ تو آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اب جو سیلوا جو ہوتا ہے، جو سیلوا ہوتا ہے یہ ایک آپ اس کو کہتے ہیں واٹر فلوئڈ. آپ اس کو اس طرح بھی سمجھو گے، جب آپ کو کافی بھوک لگی ہوتی ہے، پھر آپ کے سامنے اگر ڈیلیشیس فوڈ ہوگا تو آپ کے منہ میں وہ پانی جیسا آتا ہے. اسی پانی کو ہم کہتے ہیں وہ سیلوا ہوتا ہے. ایکچولی یہ واٹری فلوئڈ تھا، وہی سیلوا ہوتا ہے. یہ ایک واٹری فلوئڈ ہوتا ہے. واٹری فلوئڈ آپ سمجھو اس کو. واٹری ایک واٹری لیکوڈ ہوتا ہے. ہاں، وہ کیا کرتا ہے؟ یہ فوڈ کو ویٹ کرتا ہے، گیلا بنا دے، تاکہ یہی ویٹ جب یہ فوڈ گیلا بنتا ہے یہی فوڈ پھر نیچے جائے گا اوسوفیگس کے ذریعے اسٹامک میں. ٹھیک. اس لیے
جو سیلوا ہے یہ ایک اہم رول ادا کرتا ہے. ٹھیک، یہ تو آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اس کے بعد پیارے بچوں جو سیلیوری گلینڈس ہے، یعنی جو سیلیوری گلینڈس ہے یہ کیا کرتے ہیں؟ ان کا ایک الگ کام ہے. سیلیوری گلینڈس ہر ایک کا الگ الگ کام اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے سونپا ہے. سیلیوری گلینڈس یہ ایک اہم رول ادا کرتے ہیں. جو فوڈ ہوتا ہے ہم یہ کہیں گے کہ جو فزیکل بریک ڈاؤن یعنی فزیکل بریک ڈاؤن جو فوڈ کی ہوتی ہے، جو فزیکل بریک ڈاؤن فوڈ کی کہاں ہوتی ہے؟ ماؤتھ میں. اور جو یہ سیلیوری گلینڈس ہے یہ اس فزیکل فوڈ کو بریک ڈاؤن کرتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ کیمیکل ڈائجیشن. اس میں کیمیکل، آپ سمجھو اس میں کیمیکل ڈائجیشن ہوگی. یعنی جو فوڈ ہوتا ہے اس کی فزیکل بریک ڈاؤن ماؤتھ میں سٹارٹ ہوتی ہے. یعنی کہاں ہوتی ہے سٹارٹ؟ اب جو سیلیوری گلینڈس ہے یہ ہیلپ کرتے ہیں ان کیمیکل ڈائجیشن بائی سیکریٹنگ انزائمز. یعنی یہ جو فوڈ جس کی آپ فزیکل ڈائجیشن ہوگی اسی فزیکل ڈائجیشن کو کیمیکل ڈائجیشن کرتے ہیں ود دا ہیلپ آف انزائمز. یہ اسپیشل قسم کے انزائمز سیکریٹ کرتے ہیں جو اس فوڈ کو پارشل یا کیمیکل ڈائجیشن آپ سمجھو جو ماؤتھ میں ہوتی ہے. اب ہمارے جو ہیومن سیلوا ہے اس میں کون کون سے انزائم ہوتے ہیں؟ اس کا نام ہے سیلیوری ایمائلیز. کیا نام اس کا؟ سیلیوری ایمائلیز. یہ سیلیوری ایمائلیز کیا ہے؟ جو سیلیوری ایمائلیز ہے یہ ہیومن سیلوا، جو ہمارا سیلوا ہوتا ہے اسی میں یہ ایک انزائم ہوتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں سیلیوری ایمائلیز. کیا کہتے ہیں اس کو؟ سیلیوری ایمائلیز. یہ سیلیوری ایمائلیز کیا کرتا ہے؟ یہ بریک ڈاؤن کرتا ہے سٹارچ کو انٹو شوگرز میں. ٹھیک، یہ کیا کرتا ہے؟ بریک ڈاؤن کرتا ہے سٹارچ کو. جو کمپلیکس کاربوہائیڈریٹ مالیکولز ہوتے ہیں اس کو بریک ڈاؤن کرتا ہے انٹو شوگرز میں. ٹھیک، شوگر میں. اب یہ کوشچن بھی آپ کو ایگزام میں پوچھا جائے گا. جو ہمارا سیلیوری ایمائلیز ہے یہ کیا کام کرتا ہے؟ اس کا کام ہے یہ جو سٹارچ ہوتا ہے یہ ڈائجسٹ کرتا ہے سٹارچ کو جو فوڈ میں ہوتا ہے انٹو شوگر میں. اب ہم یہ کہیں گے جو ڈائجیشن آف سٹارچ ہے، یعنی جو ڈائجیشن آف سٹارچ ہے، فار ایگزامپل جو ہمارے کاربوہائیڈریٹس ہے، کیونکہ سٹارچ جو ہے اس میں کاربوہائیڈریٹس ہوتے ہیں. اب کاربوہائیڈریٹس کی جو ڈائجیشن ہے وہ کہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے؟ کاربوہائیڈریٹ ڈائجیشن وہ سٹارٹ ہوتی ہے کہاں سے؟ ماؤتھ سے. یہ سمپل ٹرم میں آپ کو سمجھ آیا ہوگا. جو اگر آپ کو کوئی بھی ایگزام میں کوشچن آئے گا کہ جو یہ کوشچن آتے ہیں کمپیٹیٹیو ایگزام میں پوچھے جاتے ہیں کہ جو کاربوہائیڈریٹ کی ان کی جو ڈائجیشن ہے وہ کہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے. آپ ایزیلی آپ اس کا جواب بھی دے سکتے ہو. جو کاربوہائیڈریٹ جو ڈائجیشن ہے وہ بگن ہوتی ہے ان دا ماؤتھ. ٹھیک، جو فوڈ اب ماؤتھ میں رہ گیا اب وہ اس کے بعد یہی جو فوڈ ہے یہ کہاں جائے گا؟ یہ جائے گا اسٹامک میں، کیونکہ ابھی جو ماؤتھ میں ہے ابھی یہ کمپلیٹ اس کی ڈائجیشن نہیں ہے. یعنی ماؤتھ میں جو فوڈ ہے اب فوڈ کی ابھی انکمپلیٹ ڈائجیشن ہے. ابھی تو کمپلیٹ ڈائجیشن نہیں ہے. جو ڈائجیشن ہوتی ہے ماؤتھ میں لیکن وہ کمپلیٹ نہیں ہوتا بلکہ وہ انکمپلیٹ ڈائجیشن ہوتی ہے. اس کے لیے اب جو اس کی کمپلیٹ ڈائجیشن وہ سٹارٹ ہوگی، وہ کہاں سے سٹارٹ ہوگی؟ وہ سٹامک میں. اب یہی فوڈ سٹامک میں جائے گا. جو ہم نے دوسرا پڑھا سٹامک، جو ہمارا دوسرا آرگن ہے سٹامک. اب یہ ڈائیگرام کے ذریعے میں یہ جو فوڈ ہم نے یہاں پہنچا اوسوفیگس کے ذریعے یہ نیچے آیا، پھر یہ سٹامک میں جمع ہوا فوڈ. ٹھیک، یہاں جب یہ نیچے آئے گا سٹامک میں. اب سٹامک میں کیا ہے؟ جب یہ سٹامک جو ہمارا ہے یہ سٹامک آپ یہ سمجھو دیکھو یہ جے شیپڈ ہے، جسٹ لائک اٹس اے جے شیپڈ آرگن. جو سٹامک ہے
ये क्या है, इट इज़ ए, ये जे शेप्ड, आप समझिए जे शेप्ड ऑर्गन है। और ये किस साइड में लोकेट होता है, ये लेफ्ट साइड में, हमारे जो बॉडी है उसके लेफ्ट साइड में लोकेट होता है। अब जो फूड है इसकी जो यहाँ तो पार्शियल डाइजेशन हो गई, अब जो नीचे आ गया इसकी यहाँ क्या होगी, इसकी यहाँ फर्दर डाइजेशन होगी, जो फूड की फर्दर डाइजेशन स्टमक में होगी। जब ये स्टार्ट होगा तकरीबन, इसको जो फूड स्टमक में आता है इसको तकरीबन डाइजेशन करने में 2 to 3 आवर्स लगते हैं, 3 घंटे तक जो फूड है उसको इसकी यहाँ डाइजेशन होती है। जो फूड होता है इसके जब ये यहाँ ब्रेक डाउन होता है, यहाँ फर्दर ब्रेक डाउन ऑफ फूड होता है इनटू स्मॉलर पीसेस, फिर यही जो फूड है ये सेमी सॉलिड पेस्ट बनता है। ये जो फूड है जब यहाँ स्टमक में आएगा इसकी फर्दर ब्रेक डाउन होगी, ये फिर यहाँ जब फर्दर ब्रेक डाउन इसकी होगी, जो फूड क्या बनता है, सेमी सॉलिड पेस्ट बनता है। ये सेमी सॉलिड पेस्ट बनता है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस स्टमक को, जो स्टमक है, अल्लाह तबारक व तआला ने इस स्टमक को 3 ट्यूबुलर ग्लैंड्स अता किए हैं। इसके जो हैं, इसके 3 ट्यूबुलर ग्लैंड्स, जो इसके वाल्व्स होते हैं, स्टमक के जो वाल्व्स होते हैं उसमें जो 3 यानी ग्लैंड्स होते हैं, ट्यूबुलर ग्लैंड्स जो इसके वाल्व्स में होते हैं, जो ये ग्लैंड्स होते हैं इन द वाल्व्स ऑफ स्टमक, ये सेक्रेट करते हैं जूसेस। ये आपको याद रखना है ये पॉइंट। जो हमारा स्टमक है इसका वाल जो होता है, ये समझो, अब ये जो स्टमक वाल है, यहाँ से आप देखो ये स्टमक वाल है, इस वाल में 3 ट्यूबुलर ग्लैंड्स होते हैं इस इन स्टमक के वाल में। अब जो ये ग्लैंड्स इस वाल में प्रेजेंट होते हैं स्टमक के, ये क्या सेक्रेट करते हैं, यही वाल सेक्रेट करते हैं गैस्ट्रिक जूसेस। क्या कहते हैं, गैस्ट्रिक जूसेस। ठीक, यहाँ मैं लिखूँगा, जो स्टमक होता है, स्टमक के जो स्टमक वाल होता है, स्टमक वाल, अब इस स्टमक वाल का, इस स्टमक वाल में 3, इसमें 3 क्या होता है, इसमें 3 ट्यूबुलर ग्लैंड्स होते हैं। इसमें 3 जो है ट्यूबुलर ग्लैंड्स होते हैं इसके वाल्स में। अब ये ग्लैंड जो होते हैं इसके वाल्स में, ये क्या सेक्रेट करते हैं, ये जो ग्लैंड्स है ये सेक्रेट करते हैं, ये सेक्रेट करते हैं गैस्ट्रिक जूसेस। क्या करते हैं सेक्रेट, प्यारे बच्चों, ये सेक्रेट करते हैं गैस्ट्रिक जूसेस। ठीक, ये गैस्ट्रिक जूस सेक्रेट करते हैं। जो गैस्ट्रिक जूस होता है प्यारे बच्चों, इसमें हमारे जो स्टमक जब गैस्ट्रिक जूस सेक्रेट करता है, इस गैस्ट्रिक जूस में 3 सब्सटेंसेस होते हैं। वेरी गुड, इस गैस्ट्रिक जूस में 3 सब्सटेंसेस होते हैं। आप इस तरह भी कह सकते हो, गैस्ट्रिक जूस कंटेन्स 3 सब्सटेंसेस। नंबर 1 पहला जो सब्सटेंस है उसको कहते हैं हम HCl। अब जो दूसरा है, दूसरे को हम कहते हैं पेप्सिन, वो है पेप्सिन। ठीक, पेप्सिन। अब जो तीसरा है, तीसरा क्या है, उसको हम कहते हैं म्यूकस। ठीक, स्टमक, इसमें 3 जो स्टमक जो 3 ट्यूबुलर ग्लैंड्स होते हैं ये सेक्रेट करते हैं गैस्ट्रिक जूसेस। ये गैस्ट्रिक जूसेस होते हैं, ये 3 सब्सटेंसेस सेक्रेट करते हैं। पहला वाला है HCl। HCl का फुल फॉर्म है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। इसका मतलब है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। अब जो ये पेप्सिन है ये एक एंजाइम है। पेप्सिन क्या है, ये एक एंजाइम है। ठीक, अलग अलग पढ़ेंगे हम। पेप्सिन एक एंजाइम है। अब क्या, अब हम पहले हाइड्रोक्लोरिक एसिड पढ़ेंगे, पेप्सिन पढ़ेंगे, फिर म्यूकस, इनकी भी हम अलग अलग फंक्शंस पढ़ेंगे। अब जो फूड जब स्टमक में पहुंचा, अब ये जो हमारे स्टमक में जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, ये एसिड क्या होता है, ये जब एसिड, ये जो फूड है, ये अब ये जो हमारा स्टमक है ये क्या बनाते हैं, गैस्ट्रिक जूस। अब ये जो गैस्ट्रिक जूस है, अब ये एसिडिक इन नेचर है, अब ये तो एक एसिडिक मीडियम बनता है। जो पेप्सिन है, पेप्सिन जो है, ये पेप्सिन डाइजेस्ट करता है प्रोटीन, स्टार्ट करता है, इट स्टार्ट्स डाइजेशन ऑफ प्रोटीन्स। वो डाइजेशन ऑफ प्रोटीन्स, ये डाइजेशन ऑफ प्रोटीन जो है वो करता है। यानी कि जो पेप्सिन है, पेप्सिन हमें मदद करता है डाइजेशन ऑफ प्रोटीन्स, यानी यही प्रोटीन इनको ब्रेक डाउन किया जाता है इनटू सिंपलर वंस में। 10 अब हम ये भी कह सकते हैं जो प्रोटीन डाइजेशन है वो कहाँ से स्टार्ट होती है। एक अहम पॉइंट, अगर आपको कोई कहेगा कि प्रोटीन डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होती है, जैसे कार्बोहाइड्रेट डाइजेशन स्टार्ट होती है माउथ से, और प्रोटीन डाइजेशन स्टार्ट होती है स्टमक से। इट स्टार्ट्स
कहाँ से स्टार्ट होती है? इट स्टार्ट्स फ्रॉम स्टमक, यानी प्रोटीन डाइजेशन जो है वो स्टमक से स्टार्ट होती है। ठीक, ये तो आपको समझ आया होगा। अब क्या होता है प्यारे बच्चों, जो ये हमारा जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक अहम रोल अदा करता है। नंबर 1, हाइड्रोक्लोरिक एसिड अगर जब फूड के साथ कोई बैक्टीरिया, कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म अगर हमारी बॉडी के अंदर जाता है, ये जो एसिड है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये उसको किल करता है। ठीक, क्योंकि एसिडिक मीडियम में बैक्टीरिया ज़िंदा नहीं रह सकते, वो किल होते हैं। ठीक, एक और बात, और जो डाइजेशन ऑफ फूड में भी ये एक अहम रोल अदा करता है। तीसरा जो हमने पढ़ा, जो म्यूकस है, म्यूकस क्या करता है? म्यूकस हमें बचाता है। ये आप समझो, ये एक लाइनिंग है जो हमारा स्टोमक वाल जब सेक्रेट करते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड, अगर म्यूकस लाइनिंग नहीं होगी तो जो स्टोमक वाल होगा, इस एसिड की वजह से वहाँ अल्सर भी हो सकता है। तो फिर हम ये कहेंगे इसकी फॉर्मेशन ऑफ अल्सर, स्टोमक में अल्सर हो सकता है। लेकिन जो म्यूकस है, ये एक आप ये समझो म्यूकस इम्यून सिस्टम की एक लाइनिंग में भी आता है। हायर क्लास में आप पढ़ोगे जो म्यूकस है, म्यूकस एक जो लाइनिंग होती है इम्यून सिस्टम में, वहाँ एक अहम रोल अदा करता है। ये क्या रोल अदा करता है कि ये जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, जब वो सेक्रेट एसिड करता है, ये स्टमक वॉल को बचाता है किन से? एसिड से, ताकि उसमें अल्सर न हो। अब ये आप इन नटशेल में आप ये कहोगे जो पार्शियल डाइजेशन ऑफ फूड जो मतलब माउथ से स्टार्ट हुई, इसके बाद वो कहाँ? स्टमक में आ गई। अब जो ये सेमी सॉलिड जो मैंने अभी कहा था कि जो फूड होता है, उसके बाद यही जो फूड है वहाँ से आके नेक्स्ट लेवल में जाएगा, जिसको हम कहते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में, इंटेस्टाइनस में जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइनस में। इंशाल्लाह जो इंटेस्टाइन का जो पोर्शन है ये हम दूसरे लेक्चर में पढ़ेंगे। खुदा हाफिज़।